पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी का रुझान। कारोबार के दौरान 3,500 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 1,62,000 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। आलमी मंडी में तेल की कीमतें 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। बरतानवी ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $124 फी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल $109 फी बैरल हो गया। अमरीका ने ईरान से मुंसलिक $50 करोड़ मालियत के क्रिप्टो असासाजात जब्त करने का दावा कर दिया। अमरीकी वज़ीर ख़जाना के मुताबिक अमरीका ने ईरान के आधे अरब के क्रिप्टो असासाजात कब्जे में ले लिए हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान से टेलीफोनिक मुज़ाकरात जारी होने का दावा। ईरान की नाकाबंदी दानिशमंदाना फैसला करार। मीडिया से बातचीत में ट्रंप के मुताबिक ईरान के खिलाफ जंग में अपने मकासद हासिल कर लिए हैं। ईरान को बस ये कहना होगा कि वो हार गए। सदर ट्रंप का कहना था कि ईरान की फ़ज़ाइया को तबाह कर दिया। ईरान के 82% मिसाइल तबाह कर दिए। ईरान के पास एक मिसाइल बनाने की सलाहियत कम रह गई। अमरीका का ईरान के खिलाफ पहली बार 1700 से ज़ायद मील की रेंज के हाइपरसोनिक मिसाइल्स तैनात करने का फैसला। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सेंटकॉम ने डार्क ईगल मिसाइल मशरक़ वस्ता भेजने की दरख्वास्त कर दी। मकसद ईरान के अंदर गहराई में मौजूद मिसाइल लॉन्चर्स को टारगेट करना है। अमरीकी फौज ने ईरान के खिलाफ मुख्तसर और ताकतवर हमलों का मंसूबा तैयार किया। हमलों का मकसद मुज़ाकरात में डेडलॉक का खात्मा और तेहरान को वाशिंगटन के मुतालबात मानने पर मजबूर करना है। अमेरिकन वेबसाइट एक्सियोस का दावा। ईरान का दोबारा जंग छेड़ने पर अमरीकी जंगी बेड़े डबोने और मजीद फौजियों को हलाक करने का इंतबाह। मुशीर सुप्रीम लीडर मोहसिन रजाई का दुश्मन को खौफ ज़दा कर देने वाले नए हथियार जल्द मंजर-ए-आम पर लाने का ऐलान। वाज़ेह किया कि अमरीका के लिए सबसे कम महंगा ऑप्शन ईरान के 10 निकात को तस्लीम कर लेना है। अमरीकी और रूसी सदूर की 1.5 घंटे तक टेलीफोनिक गुफ्तगू। क्रेमलिन मशरिक़ वस्ता सूरत हाल और ईरान जंग के खात्मे पर तजावीज़ पर तबादला ख्याल। सदर पुतिन ने विक्ट्री डे पर यूक्रेन में जंगबंदी की तजवीज़ दे दी। सदर डोनाल्ड ट्रंप का तजवीज़ का खैर मकदम। अमरीकी अफवाज ने ईरानी समुद्री हदूद की तरफ पेशकदमी की तो ईरान फौरी और फैसला कुन रद्द-ए-अमल देगा। कमांडर ईरानी बहरिया एडमिरल शहराम ईरानी ने खबरदार कर दिया। वाज़ेह किया कि दुश्मन ईरान की अस्करी सलाहियतों का गलत अंदाजा लगा रहा है। शहदा के बदले के लिए हर हद तक जाने के आज़म का आदा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का सुबह सवेरे यूनिवर्सिटी रोड का अचानक दौरा। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब हमराह थे। BRT मंसूबे और दीगर जारी तरक्याती कामों का जायजा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI के कानूनी दस्तावेजात पर दस्तखत करवाने से मुताल्लिक दरख्वास्त। अदालत ने एतराज़ात खत्म करके केस की आइंदा समाअत 11 मई तक मुकर्रर कर दी। जेल मैनुअल की रोशनी में अदालत की वकील को मुआवनत करने की हिदायत। वफाकी वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने ट्रॉली में बैठकर गोलड़ा स्टेशन से रावलपिंडी स्टेशन तक रेलवे लाइन का मुआयना किया। रावलपिंडी स्टेशन पर मुसाफिरों का वजीर रेलवे को अपने दरमियान देखकर खुशी का इजहार। और PSL के एलिमिनेटर मैच में हैदराबाद किंग्समैन ने मुल्तान सुल्तान्स को 8 विकेटों से शिकस्त दी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी का रुझान। कारोबार के दौरान 3,500 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 1,62,000 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। आलमी मंडी में तेल की कीमतें 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। बरतानवी ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत $124 फी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल $109 फी बैरल हो गया। अमरीका ने ईरान से मुंसलिक $50 करोड़ मालियत के क्रिप्टो असासाजात जब्त करने का दावा कर दिया। अमरीकी वज़ीर ख़जाना के मुताबिक अमरीका ने ईरान के आधे अरब के क्रिप्टो असासाजात कब्जे में ले लिए हैं।
صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایران سے ٹیلیفونک مذاکرات جاری ہونے کا دعویٰ، ایران کی ناکابندی دانشمندانہ فیصلہ قرار۔ میڈیا سے بات چیت میں ٹرمپ کے مطابق ایران کے خلاف جنگ میں اپنے مقاصد حاصل کر لیے ہیں، ایران کو بس یہ کہنا ہوگا کہ وہ ہار گئے۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ایران کی فضائیہ کو تباہ کر دیا، ایران کے 82% میزائل تباہ کر دیے، ایران کے پاس ایک میزائل بنانے کی صلاحیت کم رہ گئی۔ امریکہ کا ایران کے خلاف پہلی بار 1700 سے زائد میل کی رینج کے ہائی پرسونک میزائلز تعینات کرنے کا فیصلہ۔ امریکی میڈیا کے مطابق سینٹ کام نے ڈارک ایگل میزائل مشرق وسطی بھیجنے کی درخواست کر دی۔ مقصد ایران کے اندر گہرائی میں موجود میزائل لانچرز کو ٹارگٹ کرنا ہے۔ امریکی فوج نے ایران کے خلاف مختصر اور طاقتور حملوں کا منصوبہ تیار کیا۔ حملوں کا مقصد مذاکرات میں ڈیڈ لاک کا خاتمہ اور تہران کو واشنگٹن کے مطالبات ماننے پر مجبور کرنا ہے، امریکن ویب سائٹ ایکزیوس کا دعویٰ۔ ایران کا دوبارہ جنگ چھیڑنے پر امریکی جنگی بیڑے ڈبونے اور مزید فوجیوں کو ہلاک کرنے کا انتباہ۔ مشیر سپریم لیڈر محسن رضائی کا دشمن کو خوف زدہ کر دینے والے نئے ہتھیار جلد منظر عام پر لانے کا اعلان۔ واضح کیا کہ امریکہ کے لیے سب سے کم مہنگا آپشن ایران کے 10 نکات کو تسلیم کر لینا ہے۔ امریکی اور روسی صدور کی 1.5 گھنٹے تک ٹیلی فونک گفتگو، کرملن مشرق وسطی صورتحال اور ایران جنگ کے خاتمے پر تجاویز پر تبادلہ خیال۔ صدر پیوٹن نے وکٹری ڈے پر یوکرین میں جنگ بندی کی تجویز دے دی، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا تجویز کا خیر مقدم۔ امریکی افواج نے ایرانی سمندری حدود کی طرف پیش قدمی کی تو ایران فوری اور فیصلہ کن رد عمل دے گا۔ کمانڈر ایرانی بحریہ ایڈمرل شہرام ایرانی نے خبردار کر دیا، واضح کیا کہ دشمن ایران کی عسکری صلاحیتوں کا غلط اندازہ لگا رہا ہے، شہداء کے بدلے کے لیے ہر حد تک جانے کے عزم کا اعادہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا صبح سویرے یونیورسٹی روڈ کا اچانک دورہ، میئر کراچی مرتضیٰ وہاب ہمراہ تھے، BRT منصوبے اور دیگر جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی PTI کے قانونی دستاویزات پر دستخط کروانے سے متعلق درخواست، عدالت نے اعتراضات ختم کر کے کیس کی آئندہ سماعت 11 مئی تک مقرر کر دی۔ جیل مینول کی روشنی میں عدالت کی وکیل کو معاونت کرنے کی ہدایت۔ وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی نے ٹرالی میں بیٹھ کر گولڑا اسٹیشن سے راولپنڈی اسٹیشن تک ریلوے لائن کا معائنہ کیا۔ راولپنڈی اسٹیشن پر مسافروں کا وزیر ریلوے کو اپنے درمیان دیکھ کر خوشی کا اظہار۔ اور PSL کے ایلیمنیٹر میچ میں حیدرآباد کنگز مین نے ملتان سلطانز کو 8 وکٹوں سے شکست دی۔